کا मॉडल रोल मॉडल शहर होना चाहिए था, वो जो उसका हाल है आप लोग उसको खुद से भुगत रहे हैं। तो कराची के बारे में बात भी करेंगे, बल्दियाती निज़ाम पर बात भी होगी कि मुकामी हुकूमतों के निज़ाम को कैसे आइंदा मौसर बनाया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए। इसका इतलाक सिर्फ सिंध पर नहीं होगा, पूरे मुल्क पर होगा। और इसी तरह जो फाइनेंशियल अवार्ड होते हैं उस पर भी बात होगी कि जो प्रोवेंशियल फाइनेंशियल अवार्ड है उसको मौसर कैसे किया जाएगा ताकि वसाइल की तकसीम विद इन प्रोविंस भी हो, और दूसरी बहुत सारी बातें हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बुनियादी जो फोकस है वो ये है कि एक इंतखाबी इश्तराक अमल भी हो, और सीटों की बांट से पहले मुस्तकबिल के पाकिस्तान का नक्शा जो है वो हम एक बनाएं आपस में बैठ के, जो मिल के इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, ताकि 24 करोड़ पाकिस्तानियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। और जो माजी में गलतियां हुई हैं, क्योंकि गलतियां तो हुई हैं, सबों से हुई हैं, हमसे भी हुई हैं, वो उनका यादा ना हो, या जो कमी रह गई है उस कमी को दूर किया जाए। तो आज हम अवैस नूरानी साहब की राइशगाह पर भी हाज़िरी देंगे इंशाअल्लाह ताला, वहाँ भी जाके बात करेंगे, कुछ इनफरादी राब्ते भी कर रहे हैं। तो ये सारा सिलसिला चल रहा है। रात को हम शर्जील मेमन साहब के साहबजादे की शादी पर भी शरीक हुए थे। अभी भी हम ब्रंच करके ताज़ा ताज़ा आपके पास आ रहे हैं अपने दोस्तों से मिल के। तो समाजी राब्ते भी जारी रहेंगे, सियासी राब्ते भी जारी रहेंगे। और हम ये समझते हैं कि जो समाजी ताल्लुक़ है उसको हमने टूटने नहीं देना, वो बंधन जो है वो उसे कायम रहना चाहिए, क्योंकि 8 के बाद 9 और 9 के बाद 10 फरवरी भी आनी है। तो जो माजरत के साथ जो पीटीआई ने पाकिस्तान की सियासत को गदला किया है कि एक दूसरे से बात करने के काबिल नहीं है पॉलिटिकल लोग, उस कल्चर की हम हमायत नहीं करते। हम बिल्कुल समझते हैं कि सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह रहे, सियासी कुव्वतें आपस में इलेक्शन भी लड़ें, मगर बातचीत भी करें, ताकि मुस्तकबिल का जो नक्शा बनना है उसमें आईनी तरमीम है या कानूनी इस्लाहात हैं या जुडिशल रिफॉर्म्स हैं, आने वाली पार्लियामेंट उस पर एक ज़बान हो। सो एक ऐसा माहौल होना चाहिए 8 फरवरी के इंतखाबात का जो सबों के लिए काबिल कबूल हो, और जिसमें हम बातचीत भी एक दूसरे के साथ करते रहें और ज़ाती हमलों से गुरेज करें। तो ये बुनियादी बातें हैं जिस पे हमारी इस सारी जो हम आए हैं इसका एक दारोमदार है। मैं बिला ताखीर अपने भाई और हमारे एक्स स्पीकर और मरकज़ी लीडर PMLN के अयाज सादिक साहब से भी इस्तदा करूंगा कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। उसके बाद फिर हम आपसे क्वेश्चन लेंगे इंशाअल्लाह। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमारा ये सियासी अमल का ये जो सियासी अमल का जो विज़िट है, ये विज़िट सारी जमातों के साथ एक अच्छी रिलेशनशिप जो रही है माजी में भी और जो रखना भी चाहते हैं उसका एक हिस्सा है। अपनी जमात को मुनज़्ज़म करने का, और जिस तरह साद साहब ने अभी फरमाया कि हम उन जमातों से भी मिलेंगे जहां हमारा सियासी इत्तेहाद भी हो सकता है, मगर इत्तेहाद लूज इत्तेहाद नहीं, कुछ मकासद अचीव करने के लिए जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हैं, कुछ उस रास्ते पे चलने के लिए जो रास्ता पाकिस्तान की तरक्की और तामीर के लिए हो। तलखियां और उधर हम नहीं जाना चाहते। जो सियासत में गालम गलोच और बदतमीजी आई उसकी नफी भी करना बहुत ज़रूरी है। आने वाली नस्लों को तरबियत देना ज़रूरी है और गालम गलोच से दूर रखना ज़रूरी है। अभी यहाँ सवाल हुआ कि हम सुन रहे हैं कि कायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब और सदर हमारे शहबाज शरीफ साहब और चीफ ऑर्गेनाइज़र तशरीफ़ ला रहे हैं। मैं कराची के हवाले से तो ये पहला विज़िट है, उसके बाद फ़ैसला होगा। मैं बलूचिस्तान जाके 3 दिन रह के आया और इंशाअल्लाह 13 तारीख को जाऊंगा और 14 को इंशाअल्लाह नवाज शरीफ साहब तशरीफ़ लाएंगे बलूचिस्तान, और 1 दिन बल्कि 2 दिन वो वहाँ गुजारेंगे, जिसमें अपनी जमात के लोगों से मुलाकात होगी, जिसमें जो
ہمیں مسلم لیگ نون میں شمولیت کے لیے دوست خواہش مند ہیں ان سے ملاقات ہوگی اور آگے کا لائحہ عمل بنایا جائے گا کہ بلوچستان کی محرومیوں کو ختم کرنے کے لیے، بلوچستان کو ترقی کے راستے پہ لگانے کے لیے اور بلوچستان میں واپس امن لانے کے لیے جو بہت ضروری ہے، اور جس طرح ماضی میں نواز شریف صاحب کی حکومت نے کراچی میں امن لے کے آئے تھے، اسی طرح کا امن ہمیں پورے پاکستان میں چاہیے۔ تو آپ سب کی مہربانی، شکریہ، آپ لوگوں نے موقع دیا اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور جب تک الیکشن شیڈیول یا اس کے بعد تک ہم انشاءاللہ یہاں بھی آتے رہیں گے اور باقی صوبوں میں بھی جاتے رہیں گے۔ شکریہ۔ بھائی بالکل سیدھی بات ہے، کسی کو مائنس کرنا پی ایم ایل این کے ایجنڈے میں نہیں، ہم ایک سیاسی جماعت ہے، کس نے مائنس ہونا ہے کس نے پلس ہونا ہے یہ ہمارے ایجنڈے کا حصہ نہیں ہے۔ بالکل میں آپ کو واضح اور صاف جواب دے رہا ہوں، ہمیں اس وقت ہی کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ کوئی مائنس کیا جائے گا یا کوئی مائنس ہوگا، یہ ہمارا ایجنڈا نہیں ہے، ہم ایک پولیٹیکل ڈیموکریٹک پارٹی ہے۔ ایک کام کرتے ہیں، ایک کام کرتے ہیں، ایک منٹ ایک ترتیب لگا لیں، آپ تو ماشاءاللہ بہت میچیور لوگ ہیں بھائی، نہیں ایک مجھے اجازت دے دیں، پہلے اس پورشن کو کور کر لیں، پھر ادھر آ جائیں، پھر ادھر آ جائیں، تو ترتیب بار پہلے اس پورشن کو۔ کن سے گزارش یہ ہے کہ ابتدائی بات چیت ہوئی ہے، میں کوئی دعویٰ نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ ایک ایسا کثیر جماعتی اتحاد ایک سرٹن ایجنڈے کے تحت انتخابات میں حصہ لے۔ میں سندھ اسپیسیفک بات کر رہا ہوں، جو یہ جو اربن سندھ ہے اس کے مسائل کو بھی ایڈریس کرے اور رورل سندھ کے مسائل کو بھی ایڈریس کرے، کیونکہ جو رورل سندھ ہے اس کے اپنے مسائل ہیں، وہاں بہت فرسٹریشن ہے اور شہروں کا حال بدقسمتی سے بہت خراب ہے۔ کراچی کا ایک الگ مقدمہ ہے پورا، اور وہ بھی کیس خراب ہوا ہوا ہے، تو دونوں جہتوں میں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ نہیں ابھی ادھر باری نہیں آئے گی۔ نہیں اس کا کوئی مطلب نہیں، اس کا واضح مطلب یہ ہے ینگ مین کہ جب الیکشن آتا ہے تو سیاستدان جو ہیں وہ باتیں ذرا زیادہ تیز کر دیتے ہیں، ہر طرف کے، ہمارے والے بھی کریں گے، دوسری طرف والے بھی کریں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے کہ ہمارا الیکشن مینیفیسٹو کیا ہے، ہم کیا کمٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں، اور قوم کو، ووٹر کو کس کا مینیفیسٹو اٹریکٹ کرتا ہے، وہ مینیفیسٹو جو ڈویبل ہو۔ تو رانا ثناء اللہ خان صاحب نے کیا فرمایا، جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا فرمایا، یہ الیکشن تک چلتا رہے گا، تو انہیں چلنے دیں، اور ہم جو ہے یہ سیاسی بیان ایک دوسرے پہ آتے جاتے رہیں گے، لیکن ہم نے احتیاط کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، کیونکہ پاکستان کو اس بات پہ ہم کنونسڈ ہیں، کوئی ایک جماعت یا کوئی ایک ادارہ بحران سے نہیں نکال سکتا، بہت زیادہ میچورٹی چاہیے، بہت محتاط قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔ 16 ماہ جس عذاب سے، میں عذاب کا لفظ یوز کر رہا ہوں، ہم گزرے ہیں مل کے، وہ ایک آگ کا دریا تھا جو عبور کیا ہے، ملک دیوالیہ ہو گیا تھا، اللہ کے فضل سے اس کو وہاں سے نکالا ہے، اپنا پولیٹیکل جو کیپٹل تھا اس کی قیمت پہ، مہنگائی بڑی ہے ظاہر ہے، تو لوگ جو ہیں وہ سوال تو کرتے ہیں، حالانکہ وہ 4 سال خرابی کے سال تھے۔ اب ہمیں آگے بڑھنا ہے، تو ہمیں آگے جا کے جس کی بھی حکومت بنی اس کی بھی ضرورت پڑے گی، جو اپوزیشن میں ہوگا اس کی بھی۔ آپ کا کوشچن ہو گیا، ادھر سے کوئی اور کوشچن ہے؟ نہیں بیٹا ہو گیا، نہیں ہو گیا، اوروں نے بھی ادھر آ جائیں۔ دیکھیں جی ایسی بات ہمارے سامنے ابھی آئی نہیں ہے،
یہ بات چونکہ سامنے نہیں آئی، ہماری ان سے ایم کیو ایم سے کوئی پہلی ملاقات نہیں ہوئی. میں نے لاہور میں بھی عرض کی تھی جب مجھے پارٹی نے کہا تھا کہ ایم کیو ایم کے ساتھ کھڑے ہو کے آپ اناؤنس کریں. ایاز بھائی، میں اور رانا ثناء اللہ صاحب، ہم تینوں ان ساری ٹاکس میں شامل تھے جب گورنمنٹ کی پچھلی فارمیشن ہو رہی تھی.